बिना शादी के 3 बच्चों की मां बनने वाली ऐना, आज उसकी कहानी आपको सुनाऊंगा कि उसके साथ क्या। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपके साथ अदनान, और आज की स्टोरी जो है एक ऐसी बहन की है जिसके साथ एक दिन की दोस्ती ने सारी ज़िंदगी ख़राब कर दी। एक दिन की दोस्ती कैसे, ऐना जैसे ही मैट्रिक के इम्तिहान देकर फारिग हुई तो उसके बाद रिज़ल्ट आया और उसने कॉलेज में एडमिशन ले लिया। 2015 चल रहा था, रमज़ान का महीना था, और उसके वालिद ने ये देखा कि कॉलेज जो है वो दूर है और बच्ची जो है वो अकेली कॉलेज जाती है, तो इसके साथ राब्ता रहना चाहिए। उन्होंने एक मोबाइल लेकर अपनी बेटी को दे दिया। वालिदैन के लिए बेटियां बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, वो इनको ऐसे रखते हैं जैसे कहते हैं कि वो हीरे लाल नहीं होते, उनको मलमल के कपड़ों में संभाल के रखा जाता है। माँ बाप के लिए बेटियां ऐसे ही होती हैं। और आज की ये वीडियो जो है ना, आपने अपनी बच्चियों को ज़रूर सुनवानी है कि उनकी मोहब्बत का अंजाम ऐसा ही होना है। ये जो फ़ोन के ऊपर दोस्तियां और मोहब्बतें होती हैं ना, इनका कोई अंजाम नहीं होता, ये सिर्फ आपको रुसवा करने के लिए होती हैं। अब मोबाइल फ़ोन ऐना के पास है और उसकी सिर्फ और सिर्फ एक फ्रेंड है, और उस फ्रेंड का ही नंबर उस मोबाइल के अंदर है। चंद दिन गुजरते हैं तो ऐना को एक मैसेज आता है। ऐना कहती है कि मैं मैसेज को इग्नोर करती हूँ, और उन दिनों ऐना को ये नहीं मालूम था कि नंबर्स ब्लॉक कैसे किए जाते हैं। वो मैसेज नंबर जो है वो बार बार मैसेज करने लगा, कभी कोई मैसेज, कभी पोइट्री, कभी कुछ। चंद दिन गुजरे, ऐना परेशान थी कि ये नंबर जो है ये मेरे घर वालों ने देख लिया तो मेरी खैर नहीं है, मेरे भाई मेरे वालिद मेरी दुर्गत बना देंगे। तो उसने इस नंबर को रिप्लाई किया, उसने सिर्फ ये जानने के लिए कि कौन है, ताकि उसको बता सके कि आप मैसेज ना करें क्योंकि मैं आपसे बात नहीं करना चाहती। चंद मैसेज का तबादला हुआ तो आगे से लड़के ने उसे कहा कि देखें, आप मुझसे एक दिन के लिए दोस्ती कर लें, एक दिन के लिए दोस्ती कर लें, उसके बाद मैं ज़िंदगी भर आपको तंग नहीं करूंगा। लेकिन ऐना कहती है कि ये एक दिन की दोस्ती उसकी ज़िंदगी ख़राब करके चली गई। अब यहाँ पर क्या हुआ, ऐना ने उस लड़के से एक दिन के लिए बातचीत शुरू की, और एक दिन पूरा उनके मैसेज चलते रहे। वो एक मैसेज आ रहा है, एक जा रहा है, एक आ रहा है, एक जा रहा। और ऐना की उम्र इस वक्त 17 साल थी, फर्स्ट ईयर, 17 साल की उम्र है। और 17 साल की उम्र ऐसी उम्र होती है जहाँ पर बच्चियों को अपनी माँ का और अपने बाप का सहारा चाहिए होता है। जैसे ही उनको कहीं से सहारा मिलेगा वो उसी तरफ झुक जाएंगी। ऐना उसके साथ अपनी प्रॉब्लम्स शेयर कर रही थी उस दिन, और वो बड़े प्यार से उसकी प्रॉब्लम्स को सुन रहा था, उसको अप्रिशिएट कर रहा था, तसल्ली दे रहा था। लेकिन ये तसल्ली ऐना के लिए एक दर्द बनने वाली थी। एक दिन गुजर गया, उसके बाद अगले दिन लड़के का मैसेज तो नहीं आया, लेकिन ऐना ने उससे मैसेज किया क्योंकि ऐना को उसके साथ बात करना अच्छा लगने लगा था। अब लड़के की और इसकी रोज़ाना बातचीत होने लगी और कई महीने इसी तरह गुजर गए। ऐना को बात करते करते उससे मोहब्बत हो गई, फिर मोहब्बत का इजहार भी होने लगा। एक दिन ऐना की वालदा को इसके ऊपर शक पड़ा तो उसने इसका मोबाइल ले लिया। ऐना ने फ़ौरन किसी और मोबाइल से लड़के को मैसेज किया कि मोबाइल जो है अम्मी ने छीन लिया है, आपने उस पर मैसेज नहीं करना, मैं खुद आपसे रब्ता करूँगी। ऐना अब किसी न किसी रिश्तेदार के मोबाइल से, जैसे ही वो इनके घर आते, कोई कज़न आती या कोई भी आता, उसका मोबाइल लेती कि मैंने अपनी फ्रेंड से बात करनी है, और मोबाइल लेने के बाद उस लड़के से बातचीत करती। और उसको एक स्पेशल कोड दिया हुआ था कि जैसे ही मैं मैसेज में लिखूंगी कि आई एम ऐना हेयर, तो तुमने कॉल करनी है। जैसे ही वो मैसेज करती, लड़का मैसेज पढ़ता, लड़का भी उसके इंतज़ार में होता था, लड़का फ़ौरन उसको कॉल करता और इनकी फिर बात हो जाती। और ये बात जो है ये पहले की तरह नहीं थी, अब इनकी हफ्ते में 2 या 3 बार बात होती थी। कुछ महीने गुजर गए, जब घर वालों को लगा कि हमारी बच्ची का इस तरह का कोई मामला नहीं है, तो उसके वालिद ने उसको दोबारा से मोबाइल फ़ोन दे दिया। क्योंकि वालिदैन, मैंने बताया, उनके लिए बच्चियां जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं, उनकी हिफाजत करना उनका पहला फ़र्ज़ होता है। वो चाहते हैं कि हमारी बच्चियों को गर्म हवा भी न लगे। लेकिन कुछ ऐसे लोग जो जालिम होते हैं, इस तरह की कहानियाँ चलाने के बाद उनको जलाकर चले जाते हैं। ऐना की कहानी का एंड भी कुछ ऐसा ही हुआ है। ऐना को दोबारा मोबाइल मिल गया, ऐना की उस लड़के से फिर से बात होने लगी, और ये बात बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँची कि दोनों एक दूसरे के बगैर एक लम्हा भी नहीं गुजारते थे। ऐना उसको हमेशा अपने साथ ही रहने के लिए कहती थी। लड़के ने भी बहुत से वादे किए। अब लड़का जो है अचानक से गायब हो जाता है, और 2016 का रमज़ान का महीना चल रहा है। फिर लड़के की एक कॉल आती है और लड़का बताता है कि मेरी शादी हो गई है, मैंने शादी अपने घर वालों के कहने पर कर दी है, और हम पठान हैं, और हमारे यहाँ ये होता है कि घर वाले जहाँ रिश्ता तय करते हैं हमें वहाँ शादी करनी पड़ती है, हमारी कोई राय नहीं ली जाती। ये आपने बताना है क्या वाकई पठानों के अंदर इस तरह से है। और ऐना वहाँ पर धाड़े मार मार कर रोने लगी और अपने सर जो है दीवार में मारने लगी।
اتنے میں اس کی ماں نے اس کی آواز سنی، گھر کے اندر چیخوں کی آوازیں، تو ماں بھاگتی ہوئی بیٹی کے پاس آئی، بیٹی سے پوچھا کہ بیٹا کیا ہوا ہے؟ بیٹی نے ماں کو بتایا کہ اس طرح سے میری ایک لڑکے سے دوستی ہوئی تھی، میں اس سے محبت کرتی ہوں اور آج اس نے مجھے بتایا کہ وہ شادی کر چکا ہے۔ اینا کی ماں نے اس کو تسلی دی اور اس کو سمجھایا کہ بیٹا اس نے تم سے محبت کی ہی نہیں تھی، اگر وہ محبت کرتا تو تمہارے لیے رشتہ ضرور بھیجتا، اس نے تو صرف تم سے ٹائم پاس کیا ہے، اب اس کو اس کے گھر والوں نے شادی کر دی، وہ اپنی زندگی گزار رہا ہے، تو کوشش کرو کہ تم بھی اس کو بھول جاؤ اور اپنی زندگی میں آگے بڑھو، اپنی پڑھائی مکمل کرو، اپنے والدین کا سہارا بنو، اپنے والدین کی خواہشیں جو تم سے وہ لگائے بیٹھے ہیں ان کو پورا کرنے کا سوچو، نہ کہ اس محبت کے چکر میں چلو۔ اینا نے کہیں نہ کہیں سے کوشش کر کے اس چیز کو بھولنے کے لیے دل کو بہت سمجھایا، لیکن وہ اس سے سچی محبت کر بیٹھی تھی۔ 2016 سے لے کر 2025 آ گیا، اور آپ کو بتاتا چلوں جب اینا اس سے بات کرتی تھی اس وقت اینا کے پاس نیا موبائل آیا تھا، اینا کو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ نمبر کو بلاک کیسے کرتے ہیں۔ اینا نے اس کے نمبر کو بلاک نہیں کیا اور بلاک نہ کرنے کی وجہ سے یہ مسئلہ آیا، اور اینا کی جو سہیلی تھی جس کا نمبر اینا کے پاس تھا اس کو یہ ساری چیزیں معلوم تھی۔ اینا کو اس کے اوپر آج بھی یہی رنج ہے کہ اس کو ساری چیزوں کی معلومات تھی لیکن اس نے اس کو بتایا کیوں نہیں۔ اب اینا کہتی ہے کہ واٹس ایپ کا دور آیا تو میں نے اس لڑکے کو اپنی تصویریں بھیجیں، جب اسے اپنی تصویریں بھیجیں تو اس نے تصویریں دیکھیں اور تصویریں دیکھنے کے بعد وہ دھاڑے مار مار کر رویا کہ میں نے سونے کی تلاش میں ہیرا گنوا دیا، اتنی خوبصورت لڑکی جسے میں محبت کرتا تھا، اندیکھی محبت۔ ایک تو ہوتا ہے دیکھنے کے بعد، لڑکی اس لڑکے کو 4-5 مہینے کے بعد فیس بک پہ دیکھ چکی تھی لیکن لڑکے نے لڑکی کو نہیں دیکھا تھا کیونکہ لڑکی فیس بک اس طرح کی کوئی بھی ایکٹیویٹی نہیں چلاتی تھی۔ آج جب اس نے تصویریں دیکھی تو وہ رو رہا تھا، اور یہ رونے کی کہانی سچی تھی یا جھوٹی تھی یہ لڑکا ہی بتا سکتا ہے، کیونکہ یہ صرف اینی بتا رہی ہے ہمیں۔ اینی آج بھی اس کے محبت میں گرفتار ہے۔ اینی کہتی ہے کہ اس لڑکے کے 3 بچے ہو گئے اور وہ مجھے اپنے بچوں کی باتیں بتاتا ہے، اور یہ جو 9 سال گزرے اس 9 سال میں 3 سے 4 بار اس سے بات ہوئی ہے، اور اس دوران اس نے صرف اور صرف اپنی بیوی اور اپنے بچوں کے بارے میں بات کی۔ جیسے ہی اس نے 2016 کے رمضان کے مہینے میں یہ بتایا کہ اس کی شادی ہو چکی ہے، اب وہ اس سے بات نہیں کر سکے گا، تو اینی کہتی ہے کہ میں اس سے دھاڑے مار مار کر بھیک مانگا کرتی تھی، ایسے سٹیج پر لا کر اس نے اینی کو چھوڑ دیا تھا۔ اینی پھر جب اس کے بچے دیکھے تو اینی نے اپنے کزنز کے بچوں کو ساتھ لینا اور اسے بتانا کہ میری بھی شادی ہو گئی ہے، تاکہ اس کو بھی کوئی جلن محسوس ہو کہ جسے وہ محبت کرتا تھا وہ شادی کر چکی ہے، اور اس کے بھی 3 بچے ہیں۔ اینی بنا شادی کے ہی اس کو بتاتی رہی کہ اس کے 3 بچے ہیں۔ آج اینی یہ کہانی سناتے ہوئے رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ میری ساری بہنیں جو ہے نا ان کو میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ آپ کا سب سے بڑا خیر خواہ جو ہے وہ آپ کے والدین ہیں، آپ کے بہن بھائی ہیں۔ سب سے پہلے آپ کے والدین، اس کے بعد بہن بھائی، اس کے بعد اگر آپ کی شادی ہو جاتی ہے تو آپ کا شوہر ہے۔ اینی نے ابھی تک شادی نہیں کی، دعا کیجئے کہ اس کی جلد سے جلد ہاتھ پیلے ہو جائیں اور اس کو اس عذاب سے چھٹکارا مل جائے جس عذاب میں وہ آج بھی مبتلا ہے۔ آج بھی وہ اس لڑکے کی راہ تکتی ہے، آج بھی وہ سوچتی ہے کہ کہیں سے وہ آئے اور کہے کہ اینی میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تو اینی کہتی میں ہنستے ہنستے اس کے ساتھ رخصت ہو جاؤں۔ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیجیے گا، اور آپ لوگوں کے لیے میں یہ رائے دینا چاہتا ہوں کہ ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا اور اپنی بچیوں کو یہ ضرور سمجھائیں کہ کسی کی بہن بیٹی کی زندگی خراب اس طرح سے ہوتی ہے، کسی کے چکر میں نہیں آنا۔ والدین آپ کے لیے بہت اچھا سوچتے ہیں، اور اپنے بیٹوں کو یہ سمجھائیں کہ کسی کی زندگی خراب نہ کرو۔ ہاں اگر کسی سے نکاح نہیں کر سکتے تو اس کی زندگی میں جانے کا سوچو بھی نہ۔ باقی اپنی رائے دیجیے گا، مجھے اجازت دیں۔ اللہ پاک سب کی بہن بیٹیوں کو حفاظت میں رکھے اور سب کی عزتیں سلامت رکھے۔ اللہ حافظ۔